रिसर्चर वर्ल्ड में नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करें और ये वीडियो पूरी देखें। इस वीडियो में मैं आपको खाने काबा से मुतालिक बहुत ही दिलचस्प हकाइक के बारे में बताऊंगी और इसके अलावा हिज्र अस्वद की तारीख और पस मंज़र के बारे में भी आगाही फराहम करूंगी। खाने काबा से मुतालिक पहला फैक्ट खाने काबा के मुख्तलिफ रंगों के बारे में है। हम लोगों ने खाने काबा को हमेशा काले रंग के कस्बा और सोने के धागों में देखने की ऐसी आदत हो चुकी है कि हम उसको किसी और रंग में तसव्वुर भी नहीं कर सकते। ये रिवायत अब्बासात यानी जिनके घर का रंग काला था उनके दौर से चली आ रही है, और लेकिन इससे कबल खाने काबा मुख्तलिफ रंग के गिलाफ से ढका रहता था। इन रंगों में हरा, लाल और सफ़ेद रंग शामिल था। खाने काबा से मुताल्लिक दूसरा दिलचस्प फैक्ट ये है कि खाने काबा की चाबियां एक ही खानदान की तहवील में हैं। फतह मक्का के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खाने काबा की चाबियां दी गई थीं, लेकिन बजाय इसके कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाबियां अपने पास रखते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये चाबियां बनी शाइबा खानदान के उस्मान बिन तलहा को वापस कर दी। उस वक्त से आज तक वो उन चाबियों के रिवायती रखवाल हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नादिर अल्फाज की रोशनी में ये चाबियां हमेशा उनके पास ही महफूज रहेंगी। ए बनी तलहा, ये चाबियां रोज़े क़यामत तक तेरी तहवील में रहेंगी, सिवाय इसके कि कोई जोर जबरदस्ती तुझसे गैर इखलाकी तरीके से छीन ली जाए। दूसरा दिलचस्प फैक्ट ये है कि पहले खाने काबा अवाम के लिए खुला रहता था। पहले खाने काबा हफ्ते में 2 मरतबा अवाम के लिए खुला होता था और कोई भी खाने काबा के अंदर दाखिल होकर इबादत कर सकता था, लेकिन मौजूदा ज़माने में ज़ायरीन की तादाद ज़्यादा होने और दूसरी वजूहात की बिना पर खाने काबा को अब साल में सिर्फ 2 मरतबा खुला जाता है और इसमें सिर्फ आला शख्सियात और ख़ास मेहमान ही सिर्फ दाखिल हो सकते हैं। मौजूद नाज़रीन, खाने काबा से मुताल्लिक चौथा दिलचस्प फैक्ट ये है कि खाने काबा के आसपास तैराकी भी की जा सकती थी। खाने काबा के वादी के निचले हिस्से में होने की वजह से दीगर मसाइल में से एक मसला ये भी था कि जब बारिश हुआ करती थी तो वादी में सैलाब आ जाता था। ये मक्का जैसे शहर के लिए कोई अनोखी बात नहीं थी, लेकिन ये बात दूसरे मसाइल की वजह बनती थी। उस वक्त यहाँ सैलाब की रोकथाम और नकासे आब का निज़ाम मौजूद नहीं था। बारिश के आखिरी दिनों में खाने काबा पानी में आधा डूबा रहता था। क्या इस वजह से तवाफ़े काबा रुका? हरगिज़ नहीं। मुसलमानों ने काबा के इर्द गिर्द तैराकी शुरू कर दी थी। आइए इस वीडियो के दूसरे बाब की तरफ कदम रखते हैं, जिसमें हिज्र अस्वद जो कि जन्नत का पत्थर है, इसकी शान नुज़ूल और रोज़े महशर हिज्र अस्वद की गवाही के बारे में जानते हैं। मस्जिद हराम में निहायत मोहतरम, बाबरकत और फजीलत वाली चीज़ों में से एक चीज़ हिज्र अस्वद है, जो काबतुल्लाह के एक कोने में नस्ब है। यहीं से बैतुल्लाह के तवाफ़ की इब्तिदा होती है और यहीं तवाफ़ ख़त्म हो जाता है। बाज़ अहादीस में उसके लिए रुकन यानी किनारे या कोने का लफ्ज़ भी आया है। बाज़ में इसे हिज्र यानी पत्थर कहा गया है और बाज़ अहादीस में इसे हिज्र अस्वद यानी स्याह पत्थर कहा गया है और आम तौर पर यही मारूफ है। ये कोई आम पत्थर नहीं है, बल्कि जन्नत का पत्थर है और जन्नत के पत्थरों में भी आला किस्म के पत्थर यानी याकूत की एक किस्म है। हिज्र अस्वद जन्नत का याकूत है। इब्तिदाई में ये निहायत रोशन और दूध से ज़्यादा सफ़ेद था। अगर अल्लाह ताला इसकी रोशनी को ख़त्म ना फरमाता तो मशरिक़ व मगरिब के दरमियान का सारा इलाका रोशन हो जाता और इसकी तेज़ रोशनी के सबब कोई इसे निगाह भर के देख भी नहीं सकता था। चूँकि इस दुनिया में इसे रहना था, इसीलिए अल्लाह ताला ने इसकी रोशनी ख़त्म फरमा दी और इसे बेनूरी अता की। बाज़ अहादीस में ये सराहत भी आई है कि बनी आदम के गुनाहों ने इसे बेनूर और स्याह कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हिज्र अस्वद के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद ग्रामी नकल करते हैं, हिज्र अस्वद जन्नत से है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी की एक हदीस के अल्फाज इस तरह है, हिज्र अस्वद जन्नत के पत्थरों में से है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्रो से रिवायत करते हैं कि उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि बेशक रुकन, हिज्र अस्वद और मकाम इब्राहिम जन्नत के याकूत में से 2 याकूत यानी कीमती पत्थर हैं। अल्लाह ने इनकी रोशनी ख़त्म फरमा दी। अगर वो इनकी रोशनी ख़त्म ना फरमाता तो ये दोनों पत्थर मशरिक़ व मगरिब के दरमियान को रोशन कर देते। एक और रिवायत के अल्फाज हैं कि अगर जाहिलियत की गंदगी
ہجر اسود کو نہ پہنچتی تو جو آفت رسیدہ بھی اس کو چھوتا وہ شفا پا جاتا، اور زمین میں جنت کی چیزوں میں سے اس کے سوا کوئی نہیں ہے۔ آئیے ہجر اسود کی سفیدی کے بارے میں جانتے ہیں۔ احادیث میں آیا ہے کہ ہجر اسود جب جنت سے نازل ہوا تو نہایت سفید تھا، دودھ اور برف کی سفیدی بھی اس کے مقابلے میں کمتر تھی۔ پھر بنی آدم کے گناہوں اور کفر و شرک کی گندگی کے سبب یہ سیاہ ہو گیا۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہجر اسود جنت سے اترا اس حال میں کہ وہ دودھ سے زیادہ سفید تھا، پھر بنی آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ ایک روایت میں اسے برف سے زیادہ سفید بھی بتایا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ ہجر اسود ابتدا میں برف سے زیادہ سفید تھا، یہاں تک کہ بنی آدم کی خطاؤں نے اسے سیاہ کر دیا۔ گناہوں سے بندے کا دل سخت اور سیاہ ہو جاتا ہے۔ بعض اہل علم نے ہجر اسود کی سیاہی سے اس نقطے کی طرف اشارہ بھی کیا ہے کہ پتھر جیسی سخت چیز پر انسان کے گناہ اثر انداز ہوتے ہیں، تو انسان کا دل کیوں کر اس سے متاثر اور سیاہ نہ ہوگا، کیونکہ انسان کا دل ہے تو گوشت کا ٹکڑا ہی۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہجر اسود کب نازل ہوا؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے کہ ہجر اسود اور مقام ابراہیمی حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ ہی جنت سے اترے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے انہیں دیکھا تو انہیں پہچان کر سینے سے لگایا اور ان سے انس حاصل کی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ یہ ہجر اسود آسمان سے اترنے کے بعد جبل ابی قبیس جو کہ مسجد حرام سے متصل پہاڑ پر روشنی چمکتا ہوا 40 سال تک رہا۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کی تو اسے وہاں رکھ دیا گیا۔ بعض روایت میں ہے کہ طوفان نوح کے وقت اللہ تعالیٰ نے اس پتھر کو جبل ابی قبیس میں محفوظ کر دیا، اور ایک اور روایت میں ہے کہ طوفان نوح کے وقت اسے آسمان میں اٹھا لیا گیا تھا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ شریف کی تعمیر کرتے ہوئے ہجر اسود کی جگہ تک پہنچے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے کہا کہ ایک پتھر لے آؤ تاکہ میں اسے اس جگہ رکھ دوں جو لوگوں کے لیے طواف کی علامت بن سکے کہ وہ اس جگہ سے طواف شروع کریں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام وادی میں پتھر کی تلاش کے لیے نکلے اور اسی دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ پتھر لے کر اترے۔ ادھر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام وادی سے ایک پتھر لے کر آئے تو دیکھا کہ وہاں ایک پتھر لگا دیا گیا ہے۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا کہ ابا جان یہ پتھر کون لایا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ وہ جس نے مجھے نہ تو تمہارا محتاج بنایا اور نہ تمہارے پتھر کا، حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے لے کر آئے ہیں۔ آئیے روز محشر ہجر اسود کی گواہی کے بارے میں جانتے ہیں۔ احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ قیامت سے قبل دنیا سے اٹھا لیا جائے گا اور روز قیامت اس طرح حاضر ہوگا کہ گویا اسے اللہ کی طرف سے بولنے کی صلاحیت مل چکی ہو، اور یہ ان لوگوں کے حق میں گواہی دے گا جنہوں نے اسے دنیا میں بوسہ دیا تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجر اسود کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ اللہ کی قسم، اللہ اس کو قیامت کے دن ضرور اس طرح اٹھائے گا کہ اس کی 2 آنکھیں ہوں گی جن سے وہ دیکھے گا، اور زبان ہوگی جس سے بات کرے گا، اور جن لوگوں نے حق کے ساتھ اس کا استعلام کیا ان کی گواہی دے گا۔ اب ہجر اسود کی فضیلت کے بارے میں جانتے ہیں۔ ہجر اسود کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اس کو چھونا گناہوں کا کفارہ اور معافی کا ذریعہ ہے، نیز یہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک روایت اس طرح نقل کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجر اسود کی طرف متوجہ ہوئے اور اپنے دونوں ہونٹ اس پر رکھ کر بہت دیر تک روتے رہے۔ پھر پیچھے مڑے تو دیکھا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے عمر، یہاں آنسو بہائے جاتے ہیں۔ حضرت عمر نے ایک بار ہجر اسود سے مخاطب ہو کر کہا تھا، بے شک میں جانتا ہوں کہ تو پتھر ہے، نہ نقصان پہنچا سکتا ہے اور نہ نفع۔ اگر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تجھے بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھتا تو میں تجھے بوسہ نہیں دیتا۔ ہماری کاوشوں کا صلہ چینل کو سبسکرائب کر کے دیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور خانہ کعبہ سے متعلق معلومات عام کریں۔